व्यूअर्स खबरें तो बहुत ज़्यादा हैं। जैसे राना शमीम साहब की खबर है कि जिस तरह से उन्होंने गैर मशरूत तौर पे माफ़ी मांग ली, जो कुछ उन्होंने स्टेटमेंट की थी, जो कुछ उन्होंने बयानात दिए थे कि ये जो चीफ जस्टिस साहब थे साकिब निसार साहब, उन्होंने कैसे कहा था कि जनाब नवाज शरीफ साहब को और उनकी बेटी को जो है वो नहीं होनी चाहिए, उनकी ज़मानत नहीं होनी चाहिए। चीज़ें बहुत सारी थी, लेकिन अब उन्होंने उस पर भी माफ़ी मांग ली। फिर ये भी खबर है कि क्यों मरीम साहिबा जो है वो इंग्लैंड जाना चाहती हैं इतने अरसे बाद, एकदम उनको अचानक क्यों ख्याल आया कि मुझे इंग्लैंड जाना है, ज़रूर जाना है, और उसके लिए पासपोर्ट के लिए सारा सिलसिला शुरू हुआ और फुल बेंच बन गया। अब वो सिर्फ एक आधा बंदा नहीं, अब कोई उस बेंच से निकल नहीं सकता, क्योंकि कुछ 6 दफ़ा उनका जो है वो जज साहब जो हैं वो माजत कर चुके हैं कि हम ये केस नहीं सुन सकते। वो वाली खबर भी है। उसके अलावा और भी खबरें हैं कि जिस तरह से आपने देखा कि अभी उन्होंने जो इलेक्शन कमीशन है, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने कहा कि हो हमें गलती लग गई थी। असल में ये तो जो हाई कोर्ट था उसने सिर्फ एक का कहा था कि यहाँ पे इलेक्शन नहीं होना है, सिर्फ एक हल्के का, बाकी हल्कों में तो इलेक्शन होना है। तो उन्होंने कहा कि अब अक्टूबर के फर्स्ट वीक में या सेकंड वीक में, वो पता नहीं 6 या 9 अक्टूबर को, अब 4 हल्कों में जो है वो इलेक्शन हो रहा है, नेशनल असेंबली भी, प्रोविंशियल असेंबली भी। तो ये सारी अजीब कंफ्यूजिंग किस्म की जो है ना वो बगलौल किस्म की चीज़ें जो है वो सारी चल रही हैं। लेकिन जो चीज़ इस वक्त डोमिनेट की हुई है, डोमिनेट क्या किए हुए, डोमिनेट वो भी एक ही खबर की हुई है, और वो वाली खबर यही है कि जनाब आर्मी चीफ की तकर्री, जो कल का इंटरव्यू हुआ है कामरान खान साहब का, वो जो है वो डोमिनेट कर रही है। कल मैंने उसका पूरा डायसेक्शन किया था, आपको बताया था, लेकिन मैंने कहा कि आज भी थोड़ी सी उसमें बैकग्राउंड, उसके पीछे सिचुएशन क्या है, मुहरकात कहाँ है, और क्यों इसका जो है वो हर जगह से जो है वो तो इम्पैक्ट आ रहा है, लेकिन एक ख़ास हलके से उसका जवाब नहीं आ रहा, और वो भी बौखलाहट का शिकार हैं। क्या वजूहात हैं? आपको मैं पहले बताता चलूँ कि इमरान खान साहब पे जो है वो लगा हुआ था कि ये इमरान खान साहब के का इंटरव्यू, इमरान साहब की तकरीर, इमरान खान साहब का जो टेलीथॉन्स वगैरह हैं, जो फंड रेजिंग है, वो सब, वो किसी को कुछ नहीं दिखाना। वो हाई कोर्ट कह दे, या सिंध हाई कोर्ट कह दे, या इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह दे, वो वैसे तो सारा कुछ हो जाता था, लेकिन पैमरा भी कहा था कि हमने नहीं रोका हुआ, लेकिन दिखाने की किसी की जरूरत नहीं होती थी। ARY ने अगर जलसा दिखाया भी है, थोड़ी देर बाद उसको फोन आता था कि भाई ने आपने जलसा नहीं दिखाना। कहाँ से आता था, कैसे आता था, वो एक लंबी तफसील है, वो किसी वक्त पता नहीं बता सकेंगे भी कि नहीं बता सके लेकिन वो एक और सिलसिला है। इस दौरान जो है वो एक और इंटरेस्टिंग सिचुएशन हुई। खान साहब का, कामरान खान साहब का इंटरव्यू, कुछ लोग कहते हैं इंटरव्यू कर लिया, कुछ लोग कहते हैं कि इंटरव्यू करना है, लेकिन मेरा ख्याल है कि इंटरव्यू उन्होंने कर लिया था, लेकिन उसमें आर्मी चीफ वगैरह के हवाले से इस किस्म की बातें थी कि वो इंटरव्यू जो है वो रोक दिया गया, वो मना कर दिया गया कि वो इंटरव्यू नहीं चल सकेगा। ये वही टाइम था कि उसके थोड़े दिनों बाद जो है वो संडे को, मतलब फ्राइडे को उन्होंने किया था शायद, अपने लास्ट वर्किंग डे पे, तो संडे को जो है उन्होंने टेलीथॉन करनी थी, और टेलीथॉन भी नहीं दिखाई गई किसी जगह पे, किसी मौके पे, किसी भी फोरम पे। जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर कहीं नहीं दिखाई गई, सोशल मीडिया दिखाता रहा, लेकिन वो किसी को, हालांकि हाई कोर्ट वगैरह ने कह दिया था कि दिखा दें चीज़ें, इमरान खान को दिखा दें, लेकिन कोई नहीं दिखा पाया। वो एक बड़ी सख्त चीज़ थी। उसके अलावा एक और बात भी बीच में ये हुई कि मोहित पीरजादा साहब को GNN में कहा गया कि जनाब आप जो है वो कोई बात नहीं, आप, सॉरी, 92 न्यूज़ में कहा गया कि आप उनका इंटरव्यू करें। ये PTI ने कहा कि खान साहब का इंटरव्यू कर लें। मोहित पिरजादा साहब का उस दिन नहीं था आज, क्योंकि वो वर्किंग डेज में, वो मंडे टू फ्राइडे करते हैं, तो वो दिन नहीं था। तो उन्होंने कहा कि जनाब मैं कहता हूँ अपनी मैनेजमेंट को कि स्पेशल स्लॉट वगैरह बना लिया जाए। स्पेशल स्लॉट बनाने के लिए भी उन्होंने कहा, तो मैनेजमेंट को के पास एक स्कूप था कि इमरान खान का इंटरव्यू हॉट केक होता है वो तो वो उन्होंने कहा कि अच्छा हम स्लॉट देखते हैं, और उसके थोड़ी देर बाद उन्होंने कहा कि नहीं भाईजान, स्लॉट नहीं है। अब ये नहीं भाईजान स्लॉट नहीं है कि मुराद ये होती है कि भाई नहीं भाईजान इजाज़त नहीं मिली इस किस्म की सूरत हाल। ये सारा कुछ हो रहा था, टेलीथॉन नहीं दिखा जा रही थी। फिर आपने देखा कि वो चैनल, बोल चैनल जो बंद था, जो जो बंद किया हुआ है इस वक्त, उस वक्त बंद किया गया हुआ था, तो उस वक्त उसको कहा गया कि जनाब आप इंटरव्यू कर लें। तो उन्होंने, समी इब्राहिम साहब ने इंटरव्यू वाला किया। समी इब्राहिम साहब पहले भी इंटरव्यू करते जा रहे हैं, तो वो वाला इम्पैक्टफुल नहीं था। लेकिन फिर एकदम इन्हीं सारी सूरत हाल में एक इंटरव्यू जो है उसकी इजाज़त मिलती है, और एक नहीं 1.5 घंटे के इंटरव्यू की इजाज़त मिल जाती है, और उसको प्रॉपर मार्केट किया जाता है, उससे ट्वीट किए जाते हैं, उससे पहले उसी चैनल में उसके बारे में जो है वो रिव्यूज़ किए जाते हैं, और न्यूज़ में चीज़ें बयान की जाती हैं। कामरान खान साहब का बड़ा हैवी, टू दी पॉइंट फोकस्ड ट्वीट आता है, बड़ी ज़बरदस्त मार्केटिंग की होती है।
تو آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ پھر یہ انٹرویو جو ہے وہ پورے کا پورا شاید انجینئر ہوا تھا، اور یہ انٹرویو اسی طرح سے بیان کیا گیا تھا کہ اس کو اس نقطے پہ اس چیز پہ لے کے آنا ہی آنا تھا، کیونکہ خواجہ آصف صاحب پہلے کہہ چکے ہوئے تھے کہ جناب آرمی چیف کی تقرری تو ایک ایشو ہی نہیں ہے، وہ تو ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم جو ہے وہ 6 یا 5 لوگ جو ہے وہ فرسٹ 5 یا 6 لوگوں میں سے جو ہے وہ ہیڈز میں سے ان میں سے ہم اس کی تقرری کریں گے، تو وہ تو تقرری ہونی ہے۔ آئی ایس پی آر بھی کہہ چکا تھا جناب کہ نہیں، اس بار ہم نے ایکسٹینشن نہیں لینی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، اور یہ ڈیڈ شور ہے کہ اس بار ایکسٹینشن نہیں ہوگی، تو وہ ساری چیزیں اس طرف جا رہی تھیں، اور یہ کہہ رہے تھے کہ آرمی چیف کا کوئی ایشو نہیں ہے، آرمی چیف کی کوئی پرابلم بھی نہیں ہے، آرمی چیف والا اٹس اے گون کیس، وہ تو ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے، یہ ساری صورتحال چل رہی تھی۔ اور اس صورتحال میں جو اگر آپ نے انٹرویو دیکھا ہے تو وہ اس کو اس ڈائریکشن میں لے جایا گیا، اس انٹرویو کو فوکس کر کے گھما پھرا کے اس جگہ پہ لایا گیا جہاں پہ آگے سے کہا جائے کہ جناب ہم ایکسٹینشن جو ہے وہ اس کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جب تک یہ الیکشن نہیں ہو جاتے، اور الیکشن ہو جائیں گے تو اس کے بعد پھر تب تک کے لیے ایکسٹینشن مل جائے، جب الیکشن ہو جائیں گے تو اس کے بعد پھر آپ وہ کر سکتے ہیں، آرمی چیف کو چینج کر سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو شاید اجازت نہیں دینا چاہ رہے کہ آرمی چیف کو لگائیں۔ تو یہ ایک اس قسم کی چیز، یہ کر کے آؤٹ آف دا باکس اگر کوئی سوچ رہا ہے کہ عمران خان نے کہہ دیا یہ کچھ ہو گیا، کہ جس طرح سے کامران خان اس کو انجینئر کر کے اس انٹرویو کو وہاں تک لے کے آئے اور وہاں تک پہنچایا، تو یہ بڑا امپورٹنٹ فیچر ہے۔ یہ اب وہ ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو رفع ڈال رہے ہیں اور پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ جناب ہمیں تو کہا گیا تھا کہ جناب آرمی چیف اس قسم کا لے آیا جائے گا، اور آرمی چیف جب ایسا آ جائے گا تو وہ آپ کو ایسے تیسے پھیر دے گا، 10 سال تک جائے گا نہیں، وہ آپ کے سارے نیب کے کیسز کھول دے گا، وہ فوجی عدالتیں لگائے گا، یہ کرے گا وہ کرے گا، اور اس میں جو ہے وہ خاص طور پہ جب خواجہ آصف صاحب بھی جو ہے وہ بھی اس میں ایڈ ہو گئے اور انہوں نے بھی یہ ساری باتیں کہنی شروع کر دی، تو یہ چیز پرابلمٹک ہو گئی۔ اس چیز کے لیے پھر اس طرح سے اس کو یہ اگین آئی سے کہ یہ ایسی چیز نہیں ہے جو ایسے بیٹھے بیٹھے نا باتیں کرتے کرتے اچانک ہوگی۔ اس انٹرویو کی اجازت ہی کیوں ملی؟ اس انٹرویو کو اگر آپ غور سے دیکھیں گے، 2 3 بار دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ اس کو باقاعدہ اس طرف لے کے آیا گیا، کامران خان صاحب ان کو عمران خان صاحب کو گھیر کے وہ وہاں پہ اس پوزیشن کیا اور وہاں پہ لے کے آئے، اور بہت سے لوگوں کے منہ بند کرائے۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک اپوزیشن ابھی سمجھ نہیں پائی، اپوزیشن تو نہیں ہے وہ تو وہ اس میں کیا نام ہے، یہ حکومت ہے، اپوزیشن تو یہ ہے، بلکہ یہ تو اپوزیشن میں بھی نہیں بیٹھتے، لیکن وہ اس چیز کو ابھی تک سمجھ نہیں پا رہے کہ یہ ہوا کیا ہے ہمارے پاس، پی ڈی ایم اتحاد کو کہہ لیں، وہ چھکے چھوٹ گئے ہیں کہ یار یہ کون سی بات ہوگی، کیا ہوگی، اور اس پہ رسپانس کیسے کرنا ہے۔ نہ مریم صاحب اورنگزیب بول رہی ہے، نہ کوئی اور بول رہا ہے، خواجہ آصف کہہ رہا ہے کہ ہلکا سا آیا کہ جناب ان لوگوں کا مسئلہ یہ ہو گیا کہ آپ نے اس کو ایشو بنا دیا ہے، وہ سعد رفیق صاحب نے بھی ایک دو جملے بول دیے جو جن کا کوئی وہ نہیں تھا اس میں، شاید خاقان عباسی نے اس کو سرکس کہہ دیا کہ آرمی چیف کی تقرری کو انہوں نے سرکس بنا دیا، لیکن وہ کوئی ایسی بکھلاہٹ کا شکار جو ہے اس وقت ہوئے ہیں کہ ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی، کوئی سر پیر وہ جو کہتے ہیں جوتی لب رہے ہیں، وہ جوتی لبنے والا سچویشن ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے اس وقت کہ اس پہ رسپونڈ کیسے کرنا ہے، کیونکہ چیزیں جس طرف جا رہی تھیں اس کو ایک دم بالکل ہی ریورس کر دیا۔ اور امپورٹنٹ بات یہ بھی تھی کہ کامران خان صاحب کے نے جب ٹویٹ کیا تھا اس میں جب یہ باتیں لکھی تھیں، وہ اس میں جو ہے وہ عدالتوں کے حوالے سے بھی انہوں نے ٹویٹ میں لکھا تھا کہ وہ کیا جواب دے رہے ہیں، اس کے بعد انہوں نے امریکہ کے حوالے سے بھی بات کی تھی، تو وہ سارا جو ہے وہ ٹویٹ جو ہے وہ ری ٹویٹ جو ہے وہ 3 4 اہم لوگوں نے پی ٹی آئی کے وہ بھی کیا ہوا تھا، اس میں انڈورسمنٹ بھی کی ہوئی تھی، تو یہ پورے کا پورا فیبریکیٹڈ، پورا انجینئرڈ اور پورا اس کو بنا کے جو ہے وہ پورٹرے کیا گیا تھا، اور ایسے چیزیں گھمائی گئی ہیں، اس طرح سے کیا گیا ہے کہ اب پی ٹی ایم جو ہے وہ دوبارہ سے پوائنٹ زیرو پہ آ گئی ہے کہ یار کیا جائے، اور جو آواز لگ رہی ہے وہ الیکشن کی وہ جنوری میں لگ رہی ہے، تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا صورتحال ہوگا۔ اور ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ کامران خان صاحب نے جو ہے وہ بولی ہے، وہ یہ بولی ہے انہوں نے کہ آپ جو ہے وہ سب سے اہم کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ کیا نام ہے پرائم منسٹرشپ کے ہیں، وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ فیچر تھا کہ وہ ایسا جملہ انہوں نے اس طرح سے بولا، تو پرائم منسٹر ان ویٹنگ والا اس میں، تو وہ ایک اس
तरफ सारा कुछ लेके चला गया है कि बहुत सारी चीज़ें अनफ़ोल्ड होंगी अभी आज रात को भी। ज़ाहिर बात है कि सब जो है, जो सब लोग बैठे बातें कर रहे थे, वो सब लोग आके दोबारा बैठेंगे कि ये हुआ क्या है। पहले भी प्रोग्राम्स हुए इसके ऊपर, लेकिन उस वक़्त तक इमरान खान साहब का इंटरव्यू भी चला नहीं था। अब चल चुका है, तो आज शाम को जो है दोबारा सब लोग जो थिंक टैंक्स हैं, वो सब लोग बैठेंगे और वो देखेंगे कि क्या सूरत हाल बन रही है और आगे ये कौन से उन्होंने जो है वो कार्ड प्ले किया है। ये सारी चीज़ें हम आपको साथ-साथ बताते रहेंगे। अगले व्लॉग तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।